अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज की ये कहानी हम सब के लिए एक सबक है, तो वक्त ज़ाया किए बगैर कहानी की तरफ चलते हैं। एक सच्ची कहानी। एक वकील साहब बताते हैं कि मेरे पास एक मुअक्कल का केस आया जो किसी कत्ल केस में मुलव्वस किया जा रहा था। मैं केस का बारीक बीनी से जायज़ा लिया, लेकिन मुझे यकीन हो गया कि मैं अपने मुअक्कल को इस केस से बाइज़्ज़त बरी करवाने में कामयाब हो जाऊंगा। तो मैंने भारी फीस के इवज़ केस हाथ में ले लिया। यकीन करें, हाई कोर्ट तक मैंने इसी फीस के बदले अपने मुअक्कल का केस लड़ा, मगर चाह कर भी इसे ना बचा पाया। जिस दिन हाई कोर्ट ने इसकी सज़ाए मौत का फ़ैसला बरकरार रखने का फ़ैसला सुनाया, तो मेरी कड़ी मेहनत और सारी रात जाग कर की गई दुआएं ज़ाया होती हुई महसूस हुईं। मैं खुद जज के सामने बैठकर रोने लगा। जज साहब ने अपने अर्दली के कहकर मेरे लिए पानी मंगवाया, मुझे पेश किया और उठकर चैम्बर में चले गए। मैंने पानी पिया, ऊपर नज़र उठाकर देखा तो मेरा मुअक्कल हथकड़ियों में जकड़ा मेरे सर पर खड़ा था। मेरे बजाय इसकी आंखों में मेरे लिए तसल्ली के जज्बात थे। इसने हिम्मत जमा कर मुझे मुखातिब किया और कहा कि वकील साहब, मैंने बरी नहीं होना, आप इस केस को छोड़ दें। मेरा मुअक्कल पहले दिन से मुझे ये बात कहता आ रहा था, मगर मैं मानने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि मेरी नज़र में मेरे मुअक्कल का किरदार सज़ाए मौत जितना नहीं था। चंद साल की सज़ा सुनाई जा सकती थी, वो भी सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट से ख़त्म हो जानी चाहिए थी। मगर आज हाई कोर्ट के फ़ैसले ने मुझे भी मायूस कर दिया था। मैंने भी इसे तसल्ली दी कि तुम बच जाओगे, मगर पहली बार मेरा दिल कह रहा था कि ऐसे नहीं होगा। मेरे खोखले अल्फाज इस पर भी असरअंदाज नहीं हुए थे। मुझे इसी हालत में छोड़कर वो आगे बढ़ गया था। मैंने भी इस केस को छोड़ने के लिए जहन बना लिया था, और जेल में खुसूसी मुलाकात के दौरान मैंने अपने मुअक्किल को बता दिया था कि मैं मज़ीद इसके लिए नहीं लड़ सकता, क्योंकि मैं जितनी भी तैयारी करके जाता था, दौरान बहस मेरे मुंह से कोई न कोई ऐसा लफ्ज़ निकल जाता था कि वो मेरे ही मुअक्किल के ख़िलाफ़ सबूत बन जाता था। मैंने अपनी गलती तस्लीम करते हुए माज़रत की और नेक तमन्नाओं का इजहार भी किया। मेरे दिमाग में अरसा दराज से ये सवाल उठ रहा था कि मेरा मुअक्किल इस कदर नाउमीद क्यों था। मुझे ये केस किसी भी तरह साल से ज़ायद चलता हुआ नज़र नहीं आ रहा था, मगर मेरा मुअक्किल बाज़िद था कि वो इस केस से नहीं बच सकता, इसलिए इसको बचाने की कोशिश ना की जाए। मैंने हिम्मत करके अलविदाई मुलाकात में ये सवाल इससे पूछ ही लिया। इसने जो जवाब दिया, आप भी इसकी ज़ुबानी मुलाहिज़ा फरमाएँ। इसने बताया कि मेरा नाम ताज अरज़ानी है और मैं स्कर्दू का रहायशी हूँ। मज़हबन मुसलमान हूँ, मगर सिवाय चंद बुनियादी बातों के मेरा मज़हब से दूर दूर तक वाक़िफ़ नहीं है। मेरी शादी एक इंतहाई मजहबी लड़की से हुई। नमाज, रोज़े, तहज्जुद और कुरान पाक की तिलावत की पाबंद थी। इंतहाई बाकिरदार और सुलझी हुई थी, मगर शादी के चंद साल बाद ही वो मेरी वालदा की नज़रों से उतर गई। मेरी वालदा ने मुझे मजबूर करना शुरू कर दिया कि मैं इसे तलाक दे दूँ, मगर मेरे पास कोई मुनासिब बहाना नहीं था। मैंने वालदा साहिबा से कहा कि कोई वजह या मौका बना तो मैं ऐसा ज़रूर करूँगा। यूँ बेवजह तलाक देना मेरे लिए मुमकिन नहीं। मेरी वालदा ने मेरी बात ना मानी और मुझ पर दबाव बढ़ाती रहीं। यहाँ तक उन्होंने खुद से मौका बनाने का फ़ैसला कर लिया। हुआ कुछ यूँ कि मेरी बीवी उम्मीद से थी। 6 माह का बच्चा इसकी कोख में था। मेरी वालदा मेरे करीबी दोस्त और पड़ोसी नजीब के पास गई और इसे कहा कि मेरी बहू बीमार है, इसके लिए दवा लाकर दे दो। साथ ही इसे बताया कि बहू फलां कमरे में सो रही है।
ابھی اس کی آنکھ لگی ہے، تم اسی کمرے میں دعا لے کر آ جانا، میں بہو کے پاس بیٹھی ہوں گی، مجھ سے بار بار دروازے تک نہیں آنا ہوتا۔ میرے دوست نے میری والدہ کی بات مان لی اور دعا لینے چلا گیا۔ میری والدہ چھت پر کھڑے ہو کر دیکھنے لگیں۔ جو ہی وہ میرے پڑوسی کی آمد کا وقت ہوا، میری والدہ چھپ کر کھڑی ہو گئیں۔ میرا پڑوسی دوست دعا رکھنے کے لیے میری بیوی کے کمرے میں داخل ہوا تو میری والدہ نے باہر سے دروازے کو بند کر دیا اور واویلا مچا کر اہل محلہ کو اکٹھا کر لیا۔ اس سب تماشے کا مقصد میری اور میری بیوی کی علیحدگی کروانا تھا، مگر یہ وار ہم پر ہی الٹ پڑ گیا۔ میرا قریبی دوست اور پڑوسی انتہائی متقی اور پرہیزگار تھا، دوسری طرف میری بیوی کی بھی وفا، شاعری اور سلیقے و تربیت کی مثالیں دیتے تھے۔ اس کی پاک دامنی کے لیے انجان لوگ بھی قسم اٹھانے کے لیے تیار تھے۔ جب اتنی بڑی تہمت لگانے کے باوجود میری ماں اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو سکی، میرے دوست نے قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر میری بیوی کو اپنی دین دنیا کی بہن تسلیم کر لیا۔ لوگوں کی نظر میں ہم ماں بیٹے کی رہی سہی عزت بھی جاتی رہی، مگر لوگوں کے اس رویے نے ہم ماں بیٹے کو مزید تیش دلوا دی اور لوگوں نے کہ میری بیوی نے اہل محلہ میں ہماری رہی سہی عزت بھی نکال دی ہے۔ میں نے بیوی کو طلاق دینے کا فیصلہ کر لیا، مگر اب میری والدہ کا انتقام طلاق سے ٹھنڈا ہونے والا نہیں تھا، لہٰذا انہوں نے مجھے طلاق کی صورت میں جیز زیور گھر اور حق مہر رقم دینے سے ڈرانا شروع کر دیا اور مشورہ دیا کہ اسے قتل کر دو، نہ رہے گا بانس نہ بجے گی بانسری۔ میں نے والدہ کی بات مان لی، کیونکہ طلاق کی صورت میں 70 لاکھ کے قریب مالیت کے میرے ہاتھ سے نکلنے والی تھی اور میں اسے جانے نہیں دینا چاہتا تھا۔ میں نماز ظہر کے وقت گھر واپس آیا اور تیز دھار کلہاڑی لے کر آیا، اپنے کمرے میں بیٹھ گیا۔ میری بیوی وضو کر کے آئی، مجھے دیکھا تو میرے لیے کھانا لینے کے لیے واپس مڑی تو اس کی نظر اپنے قرآن پاک پر پڑی جو اپنی جگہ کے بجائے کسی اور جگہ پر تھا۔ اس نے چوم کر سینے سے لگایا، اسے اپنی جگہ پر رکھا اور مجھے کھانا دینے کے لیے واپس مڑی تو میں نے کلہاڑی کا وار کر کے اس کا سر 2 ٹکڑے کر دیا۔ اس نے آخری بار پانی مانگا، مگر میں نے کہا دینا تھا، البتہ وضو کے پانی کا قطرہ بہتے ہوئے اس کے چہرے پر سے ہو کر حلق میں جا گرا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے کلمہ شہادت پڑھا اور جان آفرین کے سپرد کر دی۔ اس کے پیچھے چلنے والا کوئی نہیں۔ لوگوں کو ہم پر شک تھا، مگر حالات کو دیکھتے ہوئے کوئی بھی ہمارے خلاف نہ گیا، یوں ہم قانونی کارروائی سے بھی تقریباً بچ گئے۔ میں نے دوبارہ شادی کر لی، میری والدہ عبرتناک موت مر گئی، میری اولاد ہوئی۔ ایک عرصہ بعد میں کہیں سفر پر جا رہا تھا، انجان اشخاص سے لفٹ مانگی۔ لفٹ جو کار میں جا رہے تھے انہوں نے مجھے لفٹ دے دی اور کرائے کے قاتل تھے۔ راستے میں پولیس نے گرفتار کر لیا۔ انہوں نے مجھے بھی اپنا ساتھی ظاہر کیا اور آج میں یہاں پہنچ گیا ہوں۔ میں نے خواب میں اکثر دیکھا ہے، میرے گلے میں پھندا ڈالا گیا ہے اور میری سابقہ بیوی کھڑی دیکھ رہی ہے۔ میں اس کیس میں بے قصور ضرور ہوں، مگر در حقیقت میں قاتل ہوں۔ خدا نے میری تدابیر کو مجھ پر الٹ دیا ہے اور میں موت کا منتظر ہوں۔ اپنے موکل کی بات سن کر میں سمجھ گیا کہ کیوں میری زبان پھسلتی تھی، کیوں میرے ہی دلائل میرے موکل کے خلاف جاتے تھے۔ شاید تقدیر نے اس کی لگامیں کھینچ لی تھیں۔ اب اس کے لیے فقط دعا ہی کر سکتا تھا۔ دعا دے کر اسے الوداع کیا اور گھر واپس آ گیا۔